बहनें डॉक्टर उस्मा और नौरीन नियाजी अडियाला गई हैं, तो आज फैसला ये हुआ क्योंकि मुझे तो मुकम्मल तौर पे वहाँ जाने नहीं देते, मेरी बहनों को भी कई घंटे वहाँ पे बैठाएंगे पहले कि उनको अंदर जाने की इजाज़त मिले अडियाला में। और आज बहुत अहम केस था। आपको पता है कि 8 महीने के बाद इमरान खान की जो 8-9 मई की बेलें हैं उसके अंदर केस सुना जा रहा था। कल जब सलमान सफदर साहब ने दलाइल दिए वो इतने मजबूत थे और इनका केस इतना अहमकाना था हुकूमत का कि आज जब हुकूमत के नुमाइंदे खड़े हुए अपना केस प्रेजेंट करने के लिए तो वो इसलिए अजर्न हुआ है क्योंकि हुकूमत के लॉयर की तैयारी ही नहीं थी। जज साहब ने कहा कि 2 दिन के बाद परसों ये दोबारा सुना जाएगा ताकि हुकूमत के जो नुमाइंदे हैं वो बेहतर तैयारी करके लाएं। और अगर आप लॉयर तो बड़े सब्र का मुजाहरा करते हैं, अगर आप लॉयर ना हो और अगर आप केस सुन रहे हो तो आपका दिल करता है कि अंदर जब कोई झूठ बोल रहा हो या अहमकाना बातें कर रहा हो तो आपका भी दिल करता है अंदर कुछ अपना हिस्सा डाल दें। लेकिन क्योंकि अदालत के ये एक असूल है और उसका एक तरीक़ाकार है कि आपको बड़े सब्र से चुप करके बैठना पड़ता है। लेकिन अगर आज प्रोसिक्यूशन की जो वो दलाइल दे रहे थे अगर सुन लेते तो सिर्फ हंसी रोकना मुश्किल हो गई थी। जब वो इमरान खान का वो दलाइल दे रहे थे कि वो पुलिस वाला है, उसने इमरान खान की मीटिंग के अंदर जो बातें सुनी थी वो एक ही तरीका हो सकता था, वो सोफे के पीछे छुपा हुआ था। सोफे के पीछे छुपने के अलावा पुलिस वाला कहीं और जा नहीं सकता था। और मेरा दिल कर रहा था मैं वहाँ खड़े होकर बताऊं कि ये जो पुलिस वाले जिसके ऊपर इमरान खान इस वक्त जेल में है, इस पुलिस वाले की जो सीसीटीवी फुटेज है जो पूरे 9 मई की बन रही है, जमान पाक के घर की सारी सीसीटीवी फुटेज मौजूद है। एक उसने दलाइल दिए रोज रेस्टोरेंट चक्री वो जो रेस्ट एरिया पे, उसकी भी सीसीटीवी फुटेज है हमारे पास। तो आप मुझे सिर्फ ये बता दें, अब जब हम अपनी सीसीटीवी फुटेज, ये केस चलेगा तो हम अपनी सीसीटीवी फुटेज हमारे लॉयर दिखा सकते हैं कि ये बंदे का नामो निशान नहीं था और ये सारा झूठ बोल रहा है। और अगर सरकारी आदमी अगर झूठ बोले, आपका काम है उसको आप जेल में डालें, क्योंकि उसकी झूठी दवाइयों के पीछे लोग जेलों के अंदर पड़े हुए हैं। और पाकिस्तान के जो इंसाफ का निज़ाम है, जब मैं केस सुनती हूँ तो मैं एक आपको बता दूं कि जब पाकिस्तान ने आज़ादी ली थी 77 साल पहले, आज़ादी तब मिलती अगर हमारा ये रूल ऑफ लॉ कानून आज़ाद होता। ये कानून जो आज कल चल रहा है हमारी अदालतों में 90% वही है जो अंग्रेजों ने हिंदुस्तान के लोगों को कंट्रोल करने के लिए किया था। अंग्रेज सफेद लोग चले गए और हमारे ऊपर वही लोग बैठे हैं, सिर्फ रंग बदल गया है, क्योंकि ये सारे कानून अवाम को कंट्रोल करने के लिए दिए थे। और अफसोस की बात यह है कि 2/3 मेजॉरिटी कभी किसी के पास नहीं आई कि ये सारे अंग्रेजों के कानून तब्दील किए जाएं। उल्टा ये कानून बदलने की बजाय 26वीं तरमीम लाकर 27वीं तरमीम अभी जो जिसका इंतजार है, ये जो अंग्रेजों का कानून था लोगों को कंट्रोल करने का, आप ये सोचे 26वीं तरमीम उससे भी सख्त चली गई है। तो उल्टा आज़ादी लेने की बजाय अंग्रेजों के कानून से जो 70-80 साल से हम देख रहे हैं, उल्टा हम इनको 26वीं तरमीम लाकर और आगे 27वीं तरमीम लाकर मजीद इस अवाम को कंट्रोल करने के लिए लाए जा रहे हैं। मैं फिर से अपील करूंगी अपने वकला बरादरी से, आप हमारे लीडर्स हैं, कानून के तहफ़्फ़ुज़ के लीडर्स हैं, आपने अपने अच्छे जो कानून साथ जो इंसाफ देने वाले जज हैं, आप उनको सपोर्ट करें। आप ये जो हम सुनते हैं ताडर और भून का सारा दिन ये नाम सुनते हैं, आज फिर मैं लॉयर्स हमें यही बता रहे थे, ये हमें नहीं पता इन चीज़ों का, हमें सारे लॉयर कम्युनिटी बताती है जब हम
عدالتوں میں آتے ہیں. ٹارر اور بھون کے بیگز کو چھوڑ دیں. 6 مہینے صرف 6 مہینے کے لیے پاکستان کی فکر میں نکلیں. مت نہ ان گروپوں سے ڈریں, نہ یہ لائرز کی کمیونٹی میں جو آپس میں سارے کہتے دھڑے بازی ہے, چھوڑ دیں. صرف پاکستان کے لیے کھڑے ہو جائیں, صرف پاکستان کے قانون کے لیے کھڑے ہو جائیں. یہ میں آپ لائر سے اپیل کر رہی ہوں. ہم آپ کی منتیں کر رہے ہیں, پاکستانی 24 کروڑ لوگ ہیں, ہم آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ ہم قانون کا اس کا تحفظ کریں. ہمارے آئین کے تحفظ کے لیے آپ نکلیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. میری بہنیں ڈاکٹر عثما اور نورین نیازی اڈیالہ گئی ہیں, تو آج فیصلہ یہ ہوا کیونکہ مجھے تو مکمل طور پہ وہاں جانے نہیں دیتے, میری بہنوں کو بھی کئی گھنٹے وہاں پہ بٹھائیں گے پہلے کہ ان کو اندر جانے کی اجازت ملے اڈیالہ میں. اور آج بہت اہم کیس تھا. آپ کو پتہ ہے کہ 8 مہینے کے بعد عمران خان کی جو 8-9 مئی کی بیلیں ہیں اس کے اندر کیس سنا جا رہا تھا. کل جب سلمان صفدر صاحب نے دلائل دیے وہ اتنے مضبوط تھے اور ان کا کیس اتنا احمقانہ تھا حکومت کا کہ آج جب حکومت کے نمائندے کھڑے ہوئے اپنا کیس پریزنٹ کرنے کے لیے تو وہ اس لیے اجرن ہوا ہے کیونکہ حکومت کے لائرز کی تیاری ہی نہیں تھی. جج صاحب نے کہا کہ 2 دن کے بعد پرسوں یہ دوبارہ سنا جائے گا تاکہ حکومت کے جو نمائندے ہیں وہ بہتر تیاری کر کے لائیں. اور اگر آپ لائر تو بڑے صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں, اگر آپ لائر نہ ہو اور اگر آپ کیس سن رہے ہو تو آپ کا دل کرتا ہے کہ اندر جب کوئی جھوٹ بول رہا ہو یا احمقانہ باتیں کر رہا ہو تو آپ کا بھی دل کرتا ہے اندر کچھ اپنا حصہ ڈال دیں. لیکن کیونکہ عدالت کے یہ ایک اصول ہے اور اس کا ایک طریقہ کار ہے کہ آپ کو بڑے صبر سے چپ کر کے بیٹھنا پڑتا ہے. لیکن اگر آج پروسیکیوشن کی جو وہ دلائل دے رہے تھے اگر سن لیتے تو صرف ہنسی روکنا مشکل ہو گئی تھی. جب وہ عمران خان کا وہ دلائل دے رہے تھے کہ وہ پولیس والا ہے, اس نے عمران خان کی میٹنگ کے اندر جو باتیں سنی تھی وہ ایک ہی طریقہ ہو سکتا تھا, وہ صوفے کے پیچھے چھپا ہوا تھا. صوفے کے پیچھے چھپنے کے علاوہ پولیس والا کہیں اور جا نہیں سکتا تھا. اور میرا دل کر رہا تھا میں وہاں کھڑے ہو کے بتاؤں کہ یہ جو پولیس والے جس کے اوپر عمران خان اس وقت جیل میں ہے, اس پولیس والے کی جو CCTV فوٹیج ہے جو پورے 9 مئی کی بن رہی ہے, زمان پاک کے گھر کی ساری CCTV فوٹیج موجود ہے. ایک اس نے دلائل دیے روز ریسٹورانٹ چکری وہ جو ریسٹ ایریا پہ, اس کی بھی CCTV فوٹیج ہے ہمارے پاس. تو آپ مجھے صرف یہ بتا دیں اب جب ہم اپنی CCTV فوٹیج کیس چلے گا تو ہم اپنی CCTV فوٹیج ہمارے لائر دکھا سکتے ہیں کہ یہ بندے کا نام و نشان نہیں تھا اور یہ سارا جھوٹ بول رہا ہے. اور اگر سرکاری آدمی اگر جھوٹ بولے آپ کا کام ہے اس کو آپ جیل میں ڈالیں, کیونکہ اس کی جھوٹی گواہیوں کے پیچھے لوگ جیلوں کے اندر پڑے ہوئے ہیں.